शारजा से बेसिकली ये कराची आने वाला तैयारा जो कि हादसे का शिकार हुआ। निजी कंपनी का ये बेसिकली कार्गो तैयारा और माड़ा के करीब हादसे का शिकार हो गया और जहाज़ में अमले के 5 अरकान सवार थे। एयरपोर्ट अथॉरिटी तर्जुमान के मुताबिक रात 9:18 पर नेविगेशन सिस्टम में पहले तो ख़राबी की इत्तला मिली थी और 9:21 पर राब्ता मुनक़ता हुआ था और जो आखिरी बार राब्ता हुआ वो कराची से तकरीबन 155 नॉटिकल मील दूर यानी मगरिब में हुआ। बताया ये जा रहा है कि तैयारा फ़नी ख़राबी दूर कराने के लिए शारजा गया था और वापसी पर हादसे का शिकार। बहुत ही अफसोसनाक खबर है। जहाज़ को पायलट रिजवान इदरीस और फैसल जतोई उड़ा रहे थे, जबकि मोहम्मद तौफीक खान, मोहम्मद आरिफ और मोहम्मद हामिद भी तैयारे में सवार थे। सर्च ऑपरेशन जारी है जिसमें पाक बहरिया का जहाज़ PNS जुल्फ़िकार और साथ ही पाक फ़िज़ाइया का साब तैयारा शामिल है और इसके अलावा PNSC का तिजारती जहाज़ लाहौर भी तैनात है और पाक बहरिया का जो ATR तैयारा है वो भी सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रहा है, लेकिन अभी तक तैयारे का कोई भी सुराग नहीं मिल सका है। तो ताज़ा तरीन तफसीलात हम जानते हैं समा के नुमाइंदे शहजाद अली से। शहजाद, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं, मुमकिन तौर पर क्या वजह बताई जा रही है हादसे की और सर्च ऑपरेशन के हवाले से क्या ताज़ा तरीन तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, ये गुज़श्ता रात तकरीबन 9:30 बजे के करीब एक तैयारा जिस निजी एयरलाइन का जिसने जो है वो शारजा से कराची के लिए उड़ान भरी थी, उसमें नेविगेशन सिस्टम की खराबी जो इब्तदाई मालूमात सामने आ सकी हैं पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से, उसमें यही चीज़ सामने आई है कि नेविगेशन सिस्टम में खराबी जो है वो बताई गई है। इस तैयारे की परवाज़ के थोड़ी देर बाद ही जो है वो उसके जो नेविगेशन सिस्टम है इसमें जो है वो तकनीकी नोयत की जो नेविगेशन सिस्टम की खराबी थी वो सामने आई, जिसके बाद जो है वो थोड़ी देर बाद वो एक मरतबा जो खराबी दूर हुई, जिसके बाद जो है वो परवाज़ ने कराची के लिए जो है वो अपना सफ़र जारी रखा। लेकिन बहर अरब में पहुंचकर एक जो है वो गैर मामूली जो कंडीशन थी वो सामने आई रडार के ऊपर, जब ये परवाज़ जो है वो एक मरतबा जो है वो हाइट की तरफ जाती है, बुलंदी की तरफ, और उसके बाद जो है इसका डाउनवर्ड जो है वो सफ़र शुरू होता है। ये गैर मामूली नोयत की जो चीज़ें थी देखने के बाद जो है वो पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी का तकरीबन रात 9:30 बजे के करीब इस लापता जो जहाज़ है उससे राब्ता जो है मुनक़ता हुआ, जिसके बाद जो है मुतअद्दिद कोशिशें की गई कि किसी तरीके से राब्ता बहाल हो सके, लेकिन जब राब्ता बहाल नहीं हुआ तो पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी ने जो है वो रेस्क्यू एंड जो सर्च टीमें थी उन्हें जो है वो समुंदर की जानिब जहाँ पर आखिरी लोकेशन इस जहाज की आई थी उस जानिब जो है वो रवाना कर दिया। इस वक्त जो है वो मुख्तलिफ इदारे जो है वो इस वक्त भी मौजूद हैं। सारी रात ये रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन जारी रहा, सारी रात रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन जारी रहा। शहजाद साथ ही मौजूद रहिएगा, आपसे मजीद इस सवाल से भी इंसाइट्स हासिल करेंगे। इस वक्त हमारे साथ एविएशन एक्सपर्ट ज़फ़र इकबाल साहब मौजूद हैं। ज़फ़र साहब, बहुत शुक्रिया समा को वक्त देने के लिए। ज़ाहिर है इससे बेहतर आप ही हमें समझा सकते हैं ज़फ़र साहब कि रात 9 बजे के बाद से तैयारे का कुछ भी अता पता नहीं है। क्या मुमकिन तौर पर फ़नी ख़राबी के ही बाइस ये हादसा पेश आया है, क्योंकि शारजा तैयारा अपनी फ़नी ख़राबी के लिए ही गया था, हो सकता है कि यही वजह हो? जी बहुत शुक्रिया आपका मुझे बुलाने का। पहले मैं ऐसी थोड़ी सी डिटेल आपको दे देता हूँ कि ये जहाज़ एक बोइंग 737-400 फ्रेटर जहाज़ था, 27 साल पुराना। एविएशन में 27 साल पुराना जहाज़ कोई पुराना नहीं होता, वो उसकी कोई ख़ास उम्र नहीं होती, उसकी मेंटेनेंस ठीक रहती है और जहाज़ बिल्कुल ठीक ठाक होते हैं। सो ये नहीं हो सकता कि जहाज़ बहुत पुराना हो तो उसकी वजह से कोई मसला हो सके। पहली ये बात ये हो गई। दूसरी बात ये कि जहाज़ ये नॉर्मल रूटीन फ्लाइट पे था, शारजा से कार्गो फ्लाइट लेकर ये आ रहा था कराची। तीसरी बात, जब जहाज़ ये लोग टेक ऑफ किए हैं शारजा से तो उस वक्त बहुत सारी सिग्नल इंटरफेरेंस हो रही थी उस इलाके में बिकॉज ऑफ दी अमेरिकन स्ट्राइक्स ऑन ईरान। तो वो बहुत सारे जहाज़ों ने रिपोर्ट किया कि जी वहाँ उनके सिग्नल इंटरफेरेंस है और नेविगेशन में इंटरफेरेंस है, लेकिन ये जहाज़ उस एरिया से निकल के आगे आ चुका था, काफ़ी आगे, तो वहाँ कोई इंटरफेरेंस नहीं थी। जहाज़ उड़ रहा था नॉर्मल 35,000 फुट के ऊपर। अब 35,000 फुट के ऊपर जो है ना आमतौर पे मौसम ठीक होता है या ज़मीन के करीब एक फिनोमेना होता है विंड शीयर, वो लेकिन वो लो लेवल होता है जिसमें वो जहाज़ को एकदम उठा के ऊपर फेंक देता है, नीचे फेंक देता है, दाएं फेंक देता है, बाएं फेंक देता है। ये इतना कॉमन तो नहीं है, लेकिन PIA के जहाज़ों ने इस पे सफ़र किया है। बोजा का जो जहाज़ क्रैश हुआ था
اسلام آباد سے پہلے اس وہ ونڈ شیئر میں آ کے زمین کے اوپر گر گیا تھا, سارے تباہ ہو گئے تھے. لیکن 35,000 فٹ پہ ایک اور چیز ہو سکتی ہے, اس کو کہتے ہیں کلیئر ایئر ٹربولنس, کہ بالکل صاف ہوا میں یکدم ٹربولنس آ جاتی ہے بہت سخت, اور وہ جہاز کو اٹھا کے اوپر نیچے پھینک سکتی ہے بہت زیادہ سپیڈ کے ساتھ. تو یہ جو ہوائی جہاز تھا, مجھے لگتا ہے کہ یہ شروع میں کلیئر ایئر ٹربولنس میں آ کے ہٹ ہوا ہے, کیونکہ یہ تقریباً 5,500 فٹ. ظفر صاحب, کیا اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جس فنی خرابی کی وجہ سے وہ گیا تھا ٹھیک کروانے کے لیے, کیا اس کی وجہ سے نہیں بلکہ ٹربولنس کی وجہ سے ہوا یہ کریش؟ یہ بات درست نہیں ہے. یہ کہ یہ وہ جہاز شارجہ گیا تھا فنی خرابی کو ٹھیک کروانے, وہ روٹین فلائٹ پہ تھا, ٹھیک ہے. یہ ایک مس انڈرسٹینڈنگ چل رہی ہے. وہ ایک نارمل کارگو فلائٹ کے اوپر گیا تھا اور شارجہ سے کارگو لے کے واپس آ رہا تھا. اس میں لیکن فنی خرابی ہو سکتی ہے, دو چیزیں ہو سکتی ہیں. جیسے اگر آپ کو یاد ہو تو جب ضیاء الحق صاحب کا جہاز کریش ہوا تھا اگست 1988 میں, تو اس میں کنٹرول سروسز کو افیکٹ ہوا تھا فنی خرابی ہونے کی وجہ سے. مثلا جہاز کا پیچھے جو دم کے اوپر لگی ہوتی ہے, ایلیویٹر کہتے ہیں اس کو, جس کو جہاز اوپر کلائم کرتا ہے نیچے کلائم کرتا ہے. دوسرے ایلرنز ہوتے ہیں جو ونگز کے اوپر لگے ہوتے ہیں, جیسے جہاز دائیں مڑتا ہے بائیں مڑتا ہے. تو اگر ایلیویٹر میں پرابلم ہو جائے یا اس کا ایک ٹرمر ہوتا ہے جس سے اس کو وہ بیلنس رکھتے ہیں, وہ خراب ہو جائے, تو یہ جہاز یکدم اوپر نیچے آنا شروع کر سکتا ہے. یہ ایک مسئلہ بڑا ریئر ہے, بہت کم ہے, لیکن ہو سکتا ہے. ضیاء الحق صاحب کے جہاز میں 730 میں یہ پرابلم ہوا تھا, اور کیونکہ وہ لیکن وہ پائلٹ چونکہ آلریڈی بے ہوش ہو چکے تھے تو اس کو کنٹرول نہیں کر سکے. لیکن ظفر صاحب وہ ڈیٹیکٹیبل, آپ تھوڑا ہمیں اس بات کی مجھے کریکٹ کیجیے گا, لیکن وہ بہرحال ڈیٹیکٹیبل تھا. اب یہاں تو جیسا ہمارے نمائندے بتا رہے ہیں نا کہ وہ تو سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن اب بھی جاری ہے, تو ہم نے تو سنا ہے, آپ بہتر ہمیں بتا سکتے ہیں کہ انڈونیشیا میں برمودا ٹرائنگل وہ مقام ہے جہاں کوئی جہاز لاپتہ ہوتا ہے تو ملتا نہیں ہے. ظفر صاحب, خدا نہ خواستہ کیسا ہو, لیکن کیا وجہ ہے کہ اورماڑا کے قریب حادثے کا شکار ہونے والا طیارہ اب تک تلاش نہیں کیا جا سکا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ برمودا ٹرائنگل جو ہے نا, وہ یہ بہاماز کے پاس کہتے ہیں, ویسٹ انڈیز کے آس پاس, ٹھیک ہے, لیکن وہ بھی ایک قصہ کہانی ہے. برمودا ٹرائنگل نامی کوئی چیز نہیں ہے. ہر روز وہاں سے سینکڑوں جہاز گزرتے ہیں اور آتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ایک کہانی بن چکی ہے برمودا ٹرائنگل. دوسری بات یہ ہے کہ پہلے میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کیا پھر اس سلسلے میں ظفر صاحب کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ اس جہاز کا کیوں کچھ پتہ نہیں چل پا رہا, کیوں تلاش نہیں ہو رہا؟ ایئر ٹربولنس کی وجہ سے 10 گھنٹے گزر گئے, اٹس اے لانگ ٹائم. آپ کو یاد ہو جو ملیشین 370 جس کا کریش ہوا تھا, اس کو کتنے سال ہو گئے؟ وہ آج تک ٹریک ہو سکا نہیں ہو سکا, کیونکہ سمندر بہت بڑی جگہ ہوتی ہے. اس میں تو ایک چھوٹی سی جگہ پہ ایک چیز گر جاتی ہے تو اس کا پتہ نہیں چلتا. کتنے شپس ہیں جو کہ سنک ہو جاتے ہیں, ان کا پتہ نہیں چلتا, کیونکہ سمندر بہت بڑی جگہ ہے. اور اس میں ہوائی جہاز کی حیثیت ایک چھوٹے سے مچھر یا مکھی سے زیادہ نہیں ہوتی. تو یہ اس کو فل فور ٹریک کر لینا, سمجھنا, اگر ہو گیا تو یہ بڑی خوش قسمتی ہے اور قسمت کی بات ہوگی, ورنہ اس میں تو کتنا عرصہ لگتا ہے. اگر آپ کو شاید یاد نہیں ہوگا, یو آر ویری ینگ, کہ ایک فوکر جو تھا پی آئی اے کا, اس نے ٹیک آف کیا تھا گلگت سے, اور وہ کریش کر گیا تھا, کہیں گم ہو گیا تھا اس کے ارد گرد, یہ جو وہاں بڑی مشہور پہاڑی ہے اس کے ارد گرد, اور وہ آج تک نہیں اس کا پتہ چلا, اور اس کو کہاں کہاں نہیں تلاش کیا گیا, اور وہ چھوٹی سی جگہ تھی. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ جہاز چھوٹے جو سمندر میں گر جائے. یہ ہو سکتا ہے مہینے لگ جائیں, اس کا پتہ نہ چلے, سالوں سال پتہ نہ چلے. یہ ایک نارمل چیز ہے. تو ہم یہی امید کرتے ہیں کہ یہ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن جلد ہی مکمل ہو جائے اور جلد ہی طیارے کا سراغ بھی لگ جائے. ظفر اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ایویشن ایکسپرٹ, اور ساتھ ہی نمائندہ سما شہزاد ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ وقت دینے کا بے حد شکریہ.